बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम सबक वादी की पाबंदी में जो मुफस्सिल सवालात हैं उसके जवाबात लिखेंगे और साथ में हम बुक पे मुनासिब तरीन जवाबात और गलत दुरुस्त जुमलों की निशानदही हम बुक पे करेंगे। तो स्टूडेंट्स नोटबुक निकालें और अपने साथ रब नोटबुक में वादे की पाबंदी में जो मुफस्सिल सवालात हैं उसके जवाबात नोट करते जाएं। स्टूडेंट्स, रब नोटबुक में आप लोग इसी तरह पेज प्रिपेयर करेंगे, इस्लामियात जमात का काम और साथ में इस्लामिक डेट भी लिखेंगे। 17 रमज़ान 1441 हिजरी है। फिर स्टूडेंट्स फर्स्ट लाइन छोड़कर सेकेंड लाइन में हेडिंग देंगे मुफस्सिल सवालात जवाबात। स्टूडेंट्स, सबक वादी की पाबंदी में मुफस्सिल सवालात जवाबात जो है वो 3 हैं। हेडिंग देने के बाद फिर सवाल नंबर 1, मुफस्सिल सवाल नंबर 1 इस तरह लिखे, एफ़ाए अहद से मुतल्लिक़ चंद क़ुरआनी आयात और अहादीस का तर्जुमा तहरीर करें। ये सवाल नंबर 1 है, मुफस्सिल सवाल नंबर 1 है। फिर लाइन छोड़कर इसका जवाब इस तरह लिखेंगे, एफ़ाए अहद से मुतल्लिक़ चंद क़ुरआनी आयात का तर्जुमा मंदरजा झेल है। फिर लाइन छोड़ेंगे और मार्कर से इसी तरह हेडिंग देंगे, अल्लाह ताला का इरशाद है और वादा पूरा करो, बेशक वादे के बारे में पूछा जाएगा। ये इस तरह है। फिर हेडिंग देंगे मार्कर से, एक और जगह बारी ताला है, यानी एक और जगह पर अल्लाह ताला का इरशाद है, ए ईमान वालो अपने वादों को पूरा करो। ये क़ुरआनी आयात की तराजुम हमने लिखे। अब इसके बाद लाइन छोड़कर मार्कर से इसी तरह हेडिंग देंगे, इफ़ाए अहद से मुतल्लिक़ चंद अहादीस का तर्जुमा मंदरजा झेल है। फिर लाइन छोड़ेंगे, इसी तरह तर्जुमा लिखेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसमें अमानत नहीं उसका ईमान मुकम्मल नहीं, और जिसमें वादा नहीं उसका दीन नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, अपने भाई से ऐसा वादा ना करो जिसे तुम पूरा ना कर सको। ये स्टूडेंट्स मुफस्सिल सवाल नंबर 1 का आंसर यहाँ तक है। मुफस्सिल सवाल नंबर 1 के आंसर की तरफ स्टूडेंट्स दोबारा देखें। सवाल नंबर 1 में क्या कह रहे हैं कि एफ़ाए अहद से मुतल्लिक़ चंद क़ुरआनी आयात और अहादीस का तर्जुमा तहरीर करें। तो स्टूडेंट्स लाइन छोड़ेंगे, सबसे पहले हम क़ुरआनी आयात के तराजुम लिखेंगे। इसी तरह एफ़ाए अहद से मुतल्लिक़ चंद क़ुरआनी आयात का तर्जुमा मंदरजा झेल है। फिर हेडिंग देंगे, अल्लाह ताला का इरशाद है और वादा पूरा करो, बेशक वादे के बारे में पूछा जाएगा। फिर स्टूडेंट्स लाइन छोड़ेंगे और मार्कर से इसी तरह हेडिंग देंगे, एक और जगह इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालों अपने वादों को पूरा करो। यहाँ तक स्टूडेंट्स हमने एफ़ाए अहद से मुतल्लिक़ चंद क़ुरआनी आयात का तर्जुमा हमने लिखा। फिर इसके बाद इसी तरह मार्कर से हेडिंग देंगे, एफ़ाए अहद से मुतल्लिक़ चंद अहादीस का तर्जुमा मंदरजा झेल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसमें अमानत नहीं उसका ईमान मुकम्मल नहीं, और जिसमें वादा नहीं उसका दीन नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, अपने भाई से ऐसा वादा ना करो जिसे तुम पूरा ना कर सको। तो स्टूडेंट्स ये मुफस्सिल सवाल नंबर 1 का आंसर यहाँ तक फिनिश है। फिर इसके बाद मुफस्सिल सवाल नंबर 2 लिख के स्टूडेंट्स मुफस्सिल सवाल नंबर 2 है, एफ़ाए अहद की अहमियत बयान करें। ये मुफस्सिल सवाल नंबर 2 है। फिर लाइन छोड़ेंगे और इसका जवाब इस तरह लिखेंगे, इस्लाम में वादी की पाबंदी पर जोर दिया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, ए ईमान वालो अपने वादों को पूरा करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वादे की पाबंदी को बहुत अहमियत दी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद, यहाँ पे दाल है, इरशाद है, जिसमें अमानत नहीं उसका ईमान मुकम्मल नहीं, और जिसमें वादा नहीं उसका दीन नहीं। ये स्टूडेंट्स मुफस्सिल सवाल नंबर 2 का आंसर यहाँ तक फिनिश है। दोबारा देखें,
اسلام میں وعدے کی پابندی پر زور دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اے ایمان والو اپنے وعدوں کو پورا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی وعدے کی پابندی کو بہت اہمیت دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جس میں امانت نہیں اس کا ایمان مکمل نہیں، اور جس میں وعدہ نہیں اس کا دین نہیں۔ یہ اسٹوڈنٹس مفصل سوال نمبر 2 کا آنسر یہاں تک فنش ہے۔ پھر اس کے بعد لائن چھوڑیں گے اور مفصل سوال نمبر 3 لکھ لیں۔ تاریخ اسلام میں ایفائے عہد کی چند مثالیں تحریر کریں۔ تو سوال لکھنے کے بعد اسٹوڈنٹس لائن چھوڑیں گے اور اس کا جواب شروع کریں گے۔ ایفائے عہد کی روشن مثالیں مندرجہ ذیل ہیں۔ کس طرح لکھیں گے؟ ایفائے عہد کی روشن مثالیں مندرجہ ذیل ہیں۔ جواب اس طرح ہے، غزوہ بدر سے پہلے 2 صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ پہنچے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، راستے میں کافروں نے ہمیں پکڑ لیا تھا اور اس وعدے پر چھوڑا کہ ہم لڑائی میں مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگرچہ وہ تمہاری مجبوری کا وعدہ تھا لیکن تمہیں اس کی پابندی کرنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غزوہ بدر کی لڑائی میں شریک ہونے کی اجازت نہ دی۔ ہجرت مدینہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں آباد قبائل کے ساتھ امن و سلامتی کا معاہدہ کیا، جسے میثاق مدینہ کہا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ اس معاہدے کی پابندی فرمائی۔ دوبارہ جواب کی طرف دیکھیں، غزوہ بدر سے پہلے 2 صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ پہنچے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، راستے میں کافروں نے ہمیں پکڑ لیا تھا اور اس وعدے پر چھوڑا کہ ہم لڑائی میں مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگرچہ وہ تمہارا مجبوری کا وعدہ تھا لیکن تمہیں اس کی پابندی کرنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غزوہ بدر کی لڑائی میں شریک ہونے کی اجازت نہ دی۔ ہجرت مدینہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں آباد قبائل کے ساتھ امن و سلامتی کا معاہدہ کیا، جسے میثاق مدینہ کہا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ اس معاہدے کی پابندی فرمائی۔ یہ اسٹوڈنٹس مفصل سوال نمبر 3 کا آنسر یہاں تک ہے۔ پھر اسی طرح آپ نوٹ بک میں ڈبل فنیشنگ لائن ڈرا کریں اور اب اسٹوڈنٹس کتاب کے صفحہ نمبر 92 نکالیں۔ 92 صفحے پر ہم مندرجہ ذیل سوالات میں مناسب ترین جواب منتخب کریں۔ اسٹوڈنٹس فرسٹ نمبر کی طرف دیکھیں، ہجرت مدینہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قبائل مدینہ کے درمیان امن معاہدے کا نام کیا تھا؟ معاہدہ امن، معاہدہ صلح، میثاق مدینہ، میثاق امن۔ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ جیم نمبر ہے، میثاق مدینہ پر اسٹوڈنٹس اسی طرح ٹک نشان لگائیں۔ پھر سیکنڈ نمبر کی طرف دیکھیں، وعدہ خلافی کرنے والی کی کون سی عبادت قبول نہیں ہوتی؟ فرض، نفلی، واجب یا تینوں؟ تو تینوں لفظ پر ٹک نشان لگائیں۔ پھر اس کے بعد تھرڈ نمبر کی طرف دیکھیں، اگر کوئی وعدہ خلافی کرے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ وعدہ پورا کرنا چاہیے۔ اس پر ٹک نشان لگائیں۔ اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ یہ ہے، وعدہ پورا کرنا چاہیے۔ پھر فورتھ نمبر کی طرف دیکھیں، صلح حدیبیہ کن لوگوں کے ساتھ کی گئی؟ یہودی مدینہ، کفار مدینہ، قیصر روم یا نجرین کے عیسائی؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ کفار مکہ، بی نمبر پر ٹک نشان لگائے۔ پھر 5 نمبر کی طرف دیکھیں، ایفائے عہد سے معاشرے میں کیا پیدا ہوتا ہے؟ امن و سکون، پھر یا فساد، بھی اطمینانی یا دشمنی؟ تو اس میں فرسٹ نمبر جو آپشن ہے وہ کریکٹ ہے، امن و سکون۔ اس پر اس طرح ٹک نشان لگائیں۔ اسٹوڈنٹس اب نیکسٹ کویسچن کی طرف دیکھیں، درجہ ذیل جملوں میں سے درست اور غلط جملوں کی نشاندہی کریں۔
फर्स्ट नंबर की तरफ देखिए, एफ आई एच से मुराद है वादा पूरा करना, तो ये स्टूडेंट्स करेक्ट जुमला है, इस पर टिक का निशान लगाए। फिर सेकंड नंबर में साक़ मदीना हिजरत मदीना की बात हुआ, ये भी करेक्ट जुमला है, इस पर टिक निशान लगाए। थर्ड नंबर एफ आई एहद की खातिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों को ग़ज़वा बदर में शिरकत से रोका, तो स्टूडेंट्स ये भी करेक्ट जुमला है, इस पर भी टिक निशान लगाए। फोर्थ नंबर की तरफ देखिए, मीसाक़ मदीना के नतीजे में मुसलमानों को बहुत नुकसान हुआ, तो ये स्टूडेंट्स गलत जुमला है, इस पर क्रॉस का निशान लगाए। फिर 5 नंबर की तरफ देखिए, हमें अपने खालिक व मालिक से की गई वादे को पूरा करना चाहिए, तो स्टूडेंट्स ये करेक्ट जुमला है, इस पर टिक निशान लगाए। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हमने सबक वादी की पाबंदी में जो मुफस्सिल सवालात थे हमने उसके जवाबात भी लिखे, और साथ में हमने बुक पे मुनासिब तरीन जवाबात भी हमने बुक पे की, और गलत जुमलों और गलत और दुरुस्त जुमलों की निशानदही भी हमने बुक पे की। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में इतना काम काफ़ी है।